अस्सलाम वालेकुम। हज उम्रा टीवी में आज बहुत अहम वीडियो है। 2023 के हज पर जाने वाले लोग बहुत सारे सवालात पूछ रहे हैं, तो उनके सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में है कि अगर किसी का पासपोर्ट एक्सपायर है तो वो रिन्यू करवाने पर मिलने वाले टोकन के साथ अप्लाई कर सकता है। हज दरख्वास्तों के साथ मुकम्मल रकम दर्ज करवाना होगी। इस बार कोई टोकन रकम नहीं है, मुकम्मल वाजिबात यकमुश्त वसूल किए जाएंगे। याद रखिएगा, इस बार कोई टोकन रकम नहीं है और मुकम्मल रकम जितनी भी है वो पूरी की पूरी जमा कराना होगी। अब ये याद रखिए कि जो रकम है वो $4400 के करीब हो सकती है कि जो डॉलर का रेट है ऊपर नीचे हो रहा है, इस वजह से है जो कि नॉर्थ और साउथ रीजन में थोड़े से फ़र्क के साथ होगी। ठीक है। अब स्पॉन्सरशिप के भी बहुत से सवाल आए हैं। बैरून मुल्क मुकीम अफराद वजारत के ऐलान करदा डॉलर अकाउंट में मुख्तस शुदा रकम के मसावी किसी भी करेंसी में रकम जमा कराएंगे। समंदर पार पाकिस्तानी स्पॉन्सरशिप स्कीम खुद भी इस्तेमाल कर सकते हैं और पाकिस्तान में मौजूद फैमिली और दोस्त अहबाब के लिए भी स्पॉन्सर कर सकते हैं। ये एक ख़ास और अहम सवाल था। समंदर पार पाकिस्तानियों को पासपोर्ट जमा कराने में वक्त की रियायत दी जाएगी, जो कि पीछे बरस यानी जो पिछला बरस था उसमें हज परवास से 12 से 15 दिन पहले तक की थी। ताहम मतलूबा वक्त से ज़्यादा ताख़ीर से पासपोर्ट जमा करवाने पर खुदा नखास्ता हज परवास से रह जाने की ज़िम्मेदारी उनकी खुद ही होगी, यानी कि वजारत इसकी कोई भी ज़िम्मेदारी कबूल नहीं करेगी। यानी कि रवानगी से हज परवास की रवानगी से 12 से 15 दिन तक की ताख़ीर की जो है वो इन्होंने मोहलत दी है कि अगर आपका पासपोर्ट एक्सपायर है तो। रेगुलर हज स्कीम के दरख्वास्त गुजारों को भी पासपोर्ट जमा कराने का बाद में बताया जाएगा। बायोमेट्रिक सऊदी बायो ऐप के ज़रिए होगी, जिसका तरीक़ेकार भी बाद में बताया जाएगा। यानी अभी तक मुकम्मल मालूमात नहीं आई हैं और जैसे ही मुकम्मल मालूमात आएगी इंशाअल्लाह ताला आपको इसके बारे में हमारे इस चैनल पर ज़रूर बताया जाएगा। हज पॉलिसी 2023 का ऐलान कल मुतवक्को। पाकिस्तान में लाजमी बैंक अकाउंट का मकसद सिर्फ रकम वापसी के लिए है। मसलन अगर खुदा न खास्ता किसी का नाम कुरानदाजी में रह जाए तो इसकी रकम इसके अकाउंट में बराह रास्त भिजवा दी जाए, या अगर किसी की सब्सिडी, अल्लाह करे कि ऐसा ही हो, यानी कि सब्सिडी आए तो वो वापसी में जब मिलती है तो वो दरख्वास्त गुजार के अकाउंट में जल्द अज जल्द भिजवाई जा सके। और ये अकाउंट हज दरख्वास्त जमा कराने वाले बैंक में होना लाजिम नहीं है। ताहम अगर एक ही ग्रुप को एक ही बैंक ब्रांच से दरख्वास्त प्रोसेस होगी, यानी कि अगर आपका किसी भी बैंक में अकाउंट हो तो आप किसी और बैंक में भी अपनी दरख्वास्त जमा करा सकते हैं, लेकिन आप अपने बैंक अकाउंट का नंबर उस फॉर्म में ज़रूर सही तौर पे लिखें, ताकि आपके जो सारी बातें बताई सब्सिडी या फिर अगर आपका कुरानदाजी में नाम नहीं आता तो आपकी रकम वापस आपको आपके अकाउंट में मिल जाए। ये सिर्फ इसीलिए आपका बैंक अकाउंट होना ज़रूरी है, यानी कि जिसने दरख्वास्त भरी है उसके नाम का अपना बैंक अकाउंट होना ज़रूरी है। ठीक है। ये सवालात आते रहते हैं मेरे पास, तो मैं इनके जवाबात आपको अपनी वीडियोज़ में देती रहती हूँ। अच्छा, ये भी एक सवाल आया है कि बैंक अकाउंट जॉइंट भी हो सकता है, ताहम बैंक अकाउंट आसान अकाउंट खोलने में मावनत करें। यानी कि देखिए, एक होता है अकाउंट नॉर्मल, जो कि नॉर्मल अकाउंट होता है, एक होता है आसान अकाउंट। तो आसान अकाउंट खोलने में मावनत करेंगे। बैंक अकाउंट जो कि जॉइंट भी हो सकता है, आप जॉइंट भी अकाउंट खुलवा सकते हैं किसी के साथ, कोई मसला नहीं है। हज पर रवानगी के लिए पाकिस्तानी पासपोर्ट लाजिम है, पाकिस्तान से ही रवाना होना होगा। वजारत पासपोर्ट जमा करने का ऐलान बाद में करेगी। टोकन पर भी हज दरख्वास्त जमा हो सकती है। सरकारी हज स्कीम की अमूमी शराइत व ज़वाबित। सऊदी तालीमात के मुताबिक हज की अदायगी के लिए इस साल उम्र की कोई हद मुकर्रर नहीं है। शनाख्ती कार्ड और मशीन रिनेबल पासपोर्ट कारामद पाकिस्तानी पासपोर्ट कम अज़ कम मियाद 26 दिसंबर 2023 होना लाजमी है। दरख्वास्त गुजारों के लिए बैंक अकाउंट का होना लाजमी है। नामजद बैंक आसान अकाउंट खोलने में मदद फराहम करेंगे, यानी कि आप लोग अगर आसान अकाउंट खोलना चाहते हैं तो बैंक आप लोगों को इसमें मदद फराहम करेंगे, जो कि बहुत आसानी से खुल जाता है। दरख्वास्त गुजार 2 अदद नीले बैकग्राउंड वाली ताज़ा तरीन साफ तस्वीर अपने और एक करीबी रिश्तेदार बतौर वारिस के शनाख्ती कार्ड की कॉपियाँ हमरा रखें। सऊदी मंजूर शुदा कोरोना वैक्सीन बूस्टर डोज का सर्टिफिकेट लाजमी है।
نیز کسی بھی وقت آنے والی نئی سعودی ہدایت پر عمل کرنا بھی ضروری ہوگا۔ اکٹھے سفر حج کے لیے خاندان یا قریبی افراد کے ہمراہ زیادہ سے زیادہ 14 افراد پر مشتمل گروپ بنا لیں۔ اکیلا فرد بھی ایک گروپ تصور کیا جائے گا۔ اسپانسرشپ اور ریگولر حج اسکیم کے الگ الگ گروپ بنانا لازم ہے کیونکہ ریگولر حج اسکیم کی قراردادی گروپوں کی بنیاد پر ہوگی۔ بینک میں حج درخواست کے تمام کوائف کا درست اندراج یقینی بنائیں اور نیز حج رجسٹریشن رسید اور اقرار نامہ سنبھال کر رکھیں۔ یاد رکھیے گا 2 اگست 2021 یا اس کے بعد پیدا ہونے والے بچوں کے لیے حج اخراجات الگ ہیں، تاہم ان کے لیے بھی دیگر دستاویز لازم ہیں۔ عازمین حج کو سعودی عرب میں اپنی واجب قربانی دم شکر کا انتظام خود کرنا ہوگا، یعنی کہ اگر آپ سے کوئی غلطی ہوئی ہے اور آپ کو دم دینا ہے تو اس کا انتظام آپ کو خود کرنا ہوگا۔ قربانی کا بھی انتظام آپ کو خود کرنا ہوگا۔ قربانی کے ٹوکن سعودی حکومت کے منظور شدہ اداروں سے بآسانی دستیاب ہوں گے۔ حج درخواستیں ذیل میں دیے گئے کسی بھی نامزد بینک اندرون ملک کی شاخوں میں جمع کروائی جا سکتی ہیں۔ بینکوں کے نام یہ ہیں: الائٹ بینک لمیٹڈ، بینک الحبیب لمیٹڈ، بینک الفلاح، بینک آف پنجاب، عسکری بینک، فیصل بینک لمیٹڈ، MCB بینک لمیٹڈ، حبیب میٹرو بینک، حبیب بینک لمیٹڈ، میزان بینک، سونیری بینک، نیشنل بینک آف پاکستان، یونائٹڈ بینک لمیٹڈ، زرعی ترقیاتی بینک لمیٹڈ۔ یاد رکھیے گا ان بینکوں کے علاوہ اور کہیں بھی آپ یہ درخواستیں جمع نہیں کروا سکتے ہیں۔ اسپانسرشپ حج اسکیم کے لیے بیرون ملک سے وزارت کے مخصوص فورن اکاؤنٹ میں اعلان کردہ رقم کے مساوی غیر ملکی زر مبادلہ بھجوانا لازم ہوگا۔ اسپانسرشپ حج اسکیم میں درخواست گزاروں کو قرعہ اندازی اور 5 سالہ حج کی پابندی سے استثناء حاصل ہوگا۔ اسپانسرشپ میں حج اسکیم 50% نشستیں پہلے آؤ پہلے پاؤ کی بنیاد پر استعمال ہوں گی۔ ریگولر حج اسکیم کے تحت 50% نشستیں مختص کی گئی ہیں، جس کا فیصلہ قراردادی سے کیا جائے گا۔ سال 2016 یا اس کے بعد حج کرنے والے مرد و خواتین درخواست دینے کے اہل نہیں ہوں گے، تاہم حج بدل کے خواہش مند مرد اور خواتین یا پہلی بار حج پر جانے والی خاتون کے محرم کو استثناء حاصل ہے۔ یاد رکھیے گا کہ یہ بات صرف ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو کہ پاکستان میں رہ کر نارمل قراردادی والی اسکیم میں حصہ لیں گے، لیکن جو لوگ اسپانسرشپ اسکیم میں حصہ لیں گے ان کے لیے یہ چیز نہیں ہے، نہ ہی ان کو قراردادی میں شامل ہوں گے اور نہ ہی ان کے لیے 5 سال سے یہ جو اسکیم ہے کہ 2016 یا اس کے بعد حج کرنے والے اس میں حصہ نہیں لے سکتے، تو یہ اسپانسرشپ حج اسکیم کے لیے نہیں ہے۔ وہ 5 سال کے لیے جو درخواست گزاروں کو قراردادی اور 5 سال حج کی پابندی سے استثناء حاصل ہوگا، یاد رکھیے گا۔ تو یہ فائدہ ہے اسپانسرشپ حج اسکیم والوں کو ریگولر حج اسکیم والوں سے۔ بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا۔ ہماری ویڈیو میں بہت ہی کام کی باتیں آپ کو بالکل تصدیق کے ساتھ بتائی جاتی ہیں، لہٰذا ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو اور مزید باتوں سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ نگہبان۔